मैंने उसे अपने से अलग कर दिया और फिर उसका हाथ पकड़कर एहतियात से नीचे उतरने लगा। सईद वगैरह तकरीबन 50 गज आगे हमारे इंतज़ार में रुके हुए थे। आबादी अब ज़्यादा दूर नहीं थी, लेकिन हमें एक जगह फिर रुक जाना पड़ा। हमारे सामने बहुत गहराई में दरिया बह रहा था। तेज़ बहाव की वजह से पानी के शोर की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। हमारे सामने रस्सों का एक पुल था। तेज़ हवा की वजह से पूरा पुल झूले की तरह झूल रहा था। वो पुल पार करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। अलबत्ता ये अंदेशा ज़रूर था कि दूसरी तरफ भारतीय फौजी घात लगाए न बैठे हों। हम पुल के साथ एक चट्टान के करीब रुक गए। यहाँ से दरिया का पार 100 फीट से ज़्यादा नहीं था। दोनों तरफ अमूदी चट्टानें थी और अंधेरे में दूसरी तरफ कुछ देखना मुमकिन नहीं था। अशरफ ने अपनी राइफल सईद के हवाले कर दी और पुल पर चढ़कर आहिस्ता आहिस्ता दूसरी तरफ चलने लगा। उसने पुल के रस्से को मजबूती से पकड़ रखा था। वो कुछ दूर तक तो हमें नजर आया, फिर गहरी तारीकी में गायब हो गया। हम चट्टान के करीब खड़े आने वाले लम्हात का इंतजार कर रहे थे। तकरीबन 40 मिनट बाद सीटी की आवाज़ सुनाई दी। वो अशरफ की तरफ से क्लियरेंस का सिग्नल था। उसे पुल पार करने में तो ज़्यादा देर नहीं लगी थी, लेकिन हमें सिग्नल देने से पहले उसने आसपास की चट्टानों में घूम फिर कर अपना इत्मीनान कर लिया था। सिग्नल मिलते ही हम पुल पर आ गए। सबसे आगे सईद, उसके पीछे मैं, मेरे पीछे अंगूरी और आखिर में अनवर था। हवा बहुत तेज़ थी और पुल बुरी तरह झूल रहा था। पुल की चौड़ाई 3 फीट से ज़्यादा नहीं थी। नीचे तख्ते लगे हुए थे और हमने दोनों तरफ से रस्सों को पकड़ रखा था और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहे थे। दरमियान में हवा ज़्यादा तेज़ थी। हम 4 आदमियों का वजन भी ज़्यादा मौसर साबित नहीं हुआ था और पुल ज़ोर ज़ोर से हचकोले ले रहा था। एक मौके पर तेज़ हवा के झोंके से पुल बहुत ज़्यादा झूल गया तो अंगूरी के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। मैंने जल्दी से उसका हाथ थाम लिया। हम चंद सेकंड्स वहाँ रुके और जब हवा का जोर कम हुआ तो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगे। खुदा खुदा करके हम चट्टान पर पहुँच गए। मैंने इत्मीनान का सांस लिया और अंगूरी के मुंह से भी गहरा सांस निकल गया। अशरफ हमारा मुंतजिर था। सईद ने अपनी राइफल इसके हवाले कर दी और हम एक बार फिर आगे बढ़ने लगे। अभी तो रात का इब्तदाई हिस्सा था। हम किसी कदर बुलंदी पर थे और कस्बे में लोगों की चहल पहल दिखाई दे रही थी। मरकजी बाजार में तकरीबन सारी ही दुकानें खुली हुई थी। बरकी रोशनियों में जिंदगी की ये नकलो हरकत बहुत भली लग रही थी। हम कस्बे के बाहर रुक गए। कस्बे में अगरचे फौज की मौजूदगी के आसार दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन पुलिस तो बहरहाल मौजूद थी और हम पुलिस की नज़रों में भी नहीं आना चाहते थे। अनवर सड़क की दूसरी तरफ पहाड़ियों में रुक गया। हमने अपनी राइफलें उसके हवाले कर दी और एक एक करके वहाँ से कस्बे की तरफ जाने लगे। सईद ने मुझे बता दिया था कि हम कस्बे की मरकजी बाजार में वाक़ई पैराडाइज जनरल स्टोर पर पहुंचकर अब्दुल गफूर नामी शख्स से रब्ता कर लें। सईद और अशरफ के जाने के तकरीबन 15 मिनट बाद मैं और अंगूरी भी पहाड़ियों से निकलकर सड़क पर आ गए और सड़क पार करके तेजी से आबादी की तरफ चलने लगे। अंगूरी ने काली चादर ओढ़ रखी थी। ये चादर अब उसके लिबास का मुस्तकिल हिस्सा बन गई थी। बांदीपुरा में जब वो भारतीय फौजियों पर मकान की छत से गोलियां बरसा रही थी तो ये चादर उसने पटके की तरह कमर से बांध ली थी। हम मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए कस्बे के मरकजी बाजार में पहुंच गए। मैंने एक आदमी से पैराडाइज जनरल स्टोर के बारे में दरियाफ्त किया तो उसने एक तरफ इशारा कर दिया। वो जहां सब्ज बत्ती जल रही है वही पैराडाइज स्टोर है। मैं अंगूरी का हाथ पकड़कर उस तरफ चलने लगा। अभी चंद ही गज का फासला तय किया था कि बाजार में भगदड़ सी मच गई। चंद आदमी एक तरफ से दौड़ते हुए आ रहे थे। उनमें से एक चीख चीख कर कुछ कह रहा था, लेकिन उसकी बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। अलबत्ता दुकानें धड़ाधड़ बंद होने लगी, जिससे मुझे किसी गड़बड़ का अंदाजा लगाने में दुश्वारी पेश नहीं आई। मैं अंगूरी का हाथ पकड़कर तेज तेज चलने लगा। जब हम पैराडाइज स्टोर के सामने पहुंचे तो एक आदमी बड़ी उजलत से शटर गिरा रहा था। दुकान में उसके अलावा और कोई नहीं था। मुझे समझने में देर नहीं लगी कि वही अब्दुल गफूर है। मैं उससे बात करना चाहता था कि अचानक ही किसी तरफ से सईद नमूदार हुआ। इस वक्त गफूर ने भी हमारी तरफ देखा था। अंदर चलो, जल्दी करो, सईद ने मेरे हाथ को झटका देते हुए कहा। दुकान का शटर आधे से ज्यादा नीचे आ चुका था। हम दोनों भी उसके साथ ही झुककर अंदर दाखिल हो गए। सईद ने अब्दुल गफूर की मदद करते हुए शटर पूरी तरह गिरा दिया। अब्दुल गफूर ने शटर के दोनों तरफ ताले लगा दिए। दुकानों के शटरों को आमतौर पर बाहर से ताले लगाए जाते हैं, लेकिन बहुत से दुकानदारों ने किसी हंगामी सूरत-ए-हाल से निमटने के लिए अंदर की तरफ भी आहिनी कुंडे लगा रखे थे, जिनमें ज़रूरत के वक्त ताले लगाए जा सकते थे। अब्दुल गफूर ने सीधे होकर हमारी तरफ देखा। बड़ी गर्मजोशी से मुझसे और सईद से हाथ मिलाया। अंगूरी का चेहरा दोनों हाथ में लेकर उसकी पेशानी पर बोसा दिया और दुकान के पिछले दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बोला, मेरे साथ आ जाओ, बाकी बातें बाद में होंगी। हम दुकान के पिछले दरवाजे से एक मकान के मुख्तसिर से आंगन में निकल आए। अब्दुल गफूर ने दरवाज़ा बंद करके यहाँ भी ताला लगा दिया और मकान के खारजी दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। मैं चलते हुए इधर उधर देख रहा था। यह आंगन ज़्यादा बड़ा नहीं था। सामने बरामदा था और शायद 2 कमरे थे, मगर पूरे मकान में अंधेरा था, जिसका मतलब है कि यहाँ कोई मौजूद नहीं है। हम एक तंग
तंग सी गली में निकल आए। अब्दुल गफूर ने उस दरवाजे को भी ताला लगा दिया और हम उसके पीछे पीछे गली में तेजी से चलने लगे। उसी वक्त गांव में किसी तरफ से गोलियों की आवाज़ सुनाई दी। लगता था जैसे पूरा ब्रेस्ट मारा गया हो। गली बहुत तंग और तारीक थी। तकरीबन 50 गज चलने के बाद हम एक और गली में मुड़ गए। उस तरफ से आते हुए 2 आदमी अंधेरे में अब्दुल गफूर से टकरा गए। उनमें से एक ने माजरत की तो अब्दुल गफूर ने उसकी आवाज़ पहचान ली। शहर में गड़बड़ हो रही है, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? जल्दी आ जाएंगे लाला जी, आप चलें, उस शख्स ने जवाब दिया। वो गली ज़्यादा तवील साबित नहीं हुई थी। आगे जाकर बाएं तरफ चंद गज का फासला तय करने के बाद अब्दुल गफूर एक मकान के सामने रुक गया। दस्तक के जवाब में फौरन ही दरवाज़ा खुल गया और हम अंदर दाखिल हो गए। बाहर से बज़ाहिर ये मकान बहुत छोटा लगता था, मगर अंदर से खासा वसी और ईस था। सहन बहुत लंबा चौड़ा था। 2 कमरे उस दाखिली दरवाजे के साथ ही थे और सामने एल शेप का बरामदा था। एक तरफ 3 कमरे थे और दूसरी तरफ 2। बरामदे के एक सुतून पर 100 वाट का बल्ब जल रहा था, जिसकी रोशनी पूरे सहन में फैली हुई थी। उस मकान में एक अधेड़ उम्र औरत ने हमारा इस्तकबाल किया। वो अगरचे अपनी जवानी गुजार चुकी थी, लेकिन जिस्मानी साख्त और चेहरे के नकूश भी अब भी पुरकशिश थे। उसने फूलदार कपड़े पहन रखे थे, सर पर काला रुमाल बंधा हुआ था, मगर दुपट्टा या चादर नाम की कोई चीज़ नहीं थी। उसकी कमीज़ का गिरबान अगरचे गले तक बंद था, मगर दुपट्टा या चादर ना होने की वजह से उसका सेहतमंद सीना बड़ा नुमायाँ हो रहा था। वो अब्दुल गफूर की एक दूर की रिश्तेदार और बेवा औरत थी और शोहर भी भारतीय फौजियों की दरिंदगी का शिकार हुआ था। 16-17 साल की उम्र की एक बेटी थी जो उसके साथ रह रही थी, मगर अब्दुल गफूर की बीवी का इंतकाल हो चुका था। बेटा भी श्रीनगर में पुलिस के साथ एक झड़प में शहीद हो गया था। वो 2nd ईयर का स्टूडेंट था और तालीम ही के सिलसिले में श्रीनगर में अपने मामा के पास रिहाइश पजीर था। 2 साल पहले पुलिस ने कुछ बेगुनाह लड़कों को गिरफ्तार किया था, जिस पर कॉलेज के स्टूडेंट्स ने एहतजाजी मुजाहिरा करने शुरू कर दिए। एक ऐसे ही मुजाहिरे के दौरान लाल चौक पर पुलिस ने गोली चला दी थी, जिससे 2 तालिब इल्म जाँ बहक हुए थे और उनमें एक अब्दुल गफूर का बेटा था। अब्दुल गफूर बहुत अरसे से मुजाहिदीन के लिए काम कर रहा था। वो वक्तन फ़वक्तन उनकी माली इमदाद भी करता, उन्हें इतलात भी फराहम करता और ज़रूरत पड़ने पर मुजाहिदीन को पनाह भी देता। उसका एक अपना मकान उस शाहराह पर तकरीबन 30 मील आगे संबल नामी बस्ती में था, जो सिर्फ मुजाहिदीन की सरगर्मियों के लिए मखसूस था। मुजाहिदीन की तलाश में पुलिस कई मरतबा उस मकान पर छापा मार चुकी थी, लेकिन उसे वहाँ से कभी कुछ नहीं मिला था। रेशम अब्दुल गफूर ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, मेहमान आ गए हैं, खाना तैयार है या नहीं? इन्हें भूख लग रही है। खाना तैयार है भाई जी, मैं अभी दस्तरखान बिछाती हूँ, रेशम ने जवाब दिया। रेशम ने उस वक्त अंगूरी को सीने से लिपटा रखा था और उसे अपने से अलग करते हुए बोली, वो उधर गुसल खाना है बेटी, बाहर भी पानी का ड्रम रखा हुआ है, तुम मुँह हाथ धो लो, मैं खाना निकालती हूँ, और बेटा तुम लोग भी मुँह हाथ धो लो। उसने आखिरी अल्फाज मेरे और सईद की तरफ देखते हुए कहे थे और फिर इसके 15 मिनट बाद हमें कमरे में फर्श पर बिछे हुए दस्तरखान के गिर्द बैठे हुए थे। रेशम की बेटी बतूल को भी अंगूरी ने अपने साथ बिठा लिया था। सेहतमंद माँ के बरक्स वो दुबली पतली और बड़ी प्यारी सी लड़की थी। जब मैं उस मकान में दाखिल हुआ तो मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मेरा ख्याल था कि अंदर दाखिल होते ही कमांडर मुहिबुल्लाह से मुलाकात होगी, मगर यहाँ कमांडर को ना पाकर मुझे बड़ी मायूसी हुई थी। अब्दुल गफूर ने पूछने पर बताया कि वो आधी रात को यहाँ पहुँचेगा। हम अभी खाना खा रहे थे कि बाहर के दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ उभरी। अब्दुल गफूर खुद उठकर बाहर गया। इसकी वापसी तकरीबन 3 मिनट बाद हुई। इसके चेहरे पर तशवीश के तासुरात नुमाया थे। क्या बात है, कोई खास खबर? मैंने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। शहर में कर्फ्यू लगा दिया गया है, अब्दुल गफूर ने जवाब दिया, लेकिन खैर परेशानी की कोई बात नहीं है। हंगामे और कर्फ्यू तो रोज़ का मामूल है। मेरे मेहमानों को भी पता है कि इन्हें किस रास्ते से आना है, इसलिए ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। लेकिन क्या? मैंने एक बार फिर सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। लेकिन अगर कर्फ्यू ज़्यादा तूल खींच गया तो परेशानी हो सकती है। इससे हमारा अगला मंसूबा मुतासिर होने का अंदेशा है। यहाँ हंगामा किस बात पर हुआ है? मैंने पूछा। बांदीपुरा में 1.5 दर्जन भारतीय फौजियों का तुम लोगों के हाथ तुम्हारा जाना और रास्ते में 8 फौजियों समेत एक ट्रक की तबाही की इतला श्रीनगर में फौज की हाई कमान तक पहुँच चुकी थी, अब्दुल गफूर ने जवाब दिया, और मैं चौंके बगैर नहीं रह सका। हमारे कारनामों की खबरें हमसे पहले ही यहाँ पहुँच चुकी थीं। अब्दुल गफूर बात जारी रखते हुए कह रहा था, बांदीपुरा वाली खबर तो सुबह 11 बजे के करीब यहाँ पहुँच गई। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा, पुलिस का एक मुसलमान इंस्पेक्टर इनायतुल्लाह मेरा दोस्त है। उसने शाम से ज़रा पहले मुझे बताया था कि बांदीपुरा और गंदरबल में चंद रोज़ पहले भी फौज काफ़ी नुकसान उठा चुकी है। इसलिए इन 2 वाक़यात के हवाले से फौज फौरी तौर पर कोई कार्रवाई करने का इरादा नहीं रखती। अलबत्ता पुलिस को ये इतला फराहम कर दी गई थी
کہ ان دونوں واقعات میں ملوث اگروادی گندربل کی طرف ہی آ رہے ہیں، وہ یہاں پناہ لینے کی کوشش کریں گے۔ پولیس کو چوکس کر دیا گیا ہے کہ وہ مشتبہ افراد پر نگاہ رکھیں اور ایسے مشتبہ لوگوں کی نگرانی بھی شروع کر دیں جن کے بارے میں شبہ ہے کہ وہ مجاہدین کو پناہ دے سکتے ہیں۔ وہ ایک بار پھر خاموش ہو گیا اور چند لمحوں کے بعد بولا، شام سے ذرا پہلے پولیس نے 2 لڑکوں کو ان کے گھروں سے پکڑا تھا۔ ان پر شبہ تھا کہ وہ ہائی وے پر ٹرک کی تباہی والے حادثے میں ملوث ہو سکتے تھے۔ پہلے تو ان لڑکوں کے والدین اور قریبی رشتہ دار پولیس آفیسر سے مذاکرات کر کے انہیں چھڑانے کی کوشش کرتے رہے، لیکن ہندو اسسٹنٹ کمشنر نے انہیں چھوڑنے کو تیار نہیں تھا، جس پر شہر کے کچھ لوگوں نے پولیس اسٹیشن کے سامنے مظاہرہ کیا۔ پولیس نے انہیں لاٹھی چارج کے ذریعے منتشر کرنے کی کوشش کی، مگر ہنگامہ بڑھتا گیا۔ لوگوں نے بڑی تعداد میں تھانے کا گھیراؤ کر لیا، جس پر پولیس نے گولی چلا دی۔ ابھی میرا یہ آدمی بتا کر گیا ہے کہ 3 آدمی زخمی ہوئے ہیں۔ ہنگاموں پر قابو پانے کے لیے شہر میں کرفیو لگا دیا گیا ہے، اور اگر یہ کرفیو طول کھینچ گیا تو ہمارا منصوبہ بھی متاثر ہو سکتا ہے، جس کے لیے تم دونوں کو بھی یہاں بلایا گیا ہے۔ اس نے بات کرتے ہوئے انگوری اور میری طرف دیکھا۔ اور وہ منصوبہ کیا؟ میں نے پوچھا۔ یہ تو کمانڈر محب اللہ ہی بتائے گا، مجھے تو صرف یہ حکم ملا تھا کہ تم لوگوں کو تلاش کر کے یہاں بلا لیا جائے، عبدالغفور نے جواب دیا۔ شہر میں کرفیو ہو یا کچھ اور، محب اللہ آدھی رات کے وقت ہر صورت میں یہاں پہنچے گا، اور اشرف بھی زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے میں یہاں آ جائے گا۔ سلموں کو خاموشی رہی۔ پھر آج صبح باندی پورہ اور پھر یہاں سے چند میل دور رونما ہونے والے واقعات کے بارے میں گفتگو ہونے لگی۔ سعید انہیں ان دونوں واقعات کی تفصیل بتا رہا تھا۔ اس سے چند روز پہلے سعید کے خاموش ہونے پر عبدالغفور نے کہا، فوج کے ایک دستے نے مجاہدین کی تلاش کے بہانے باندی پورہ پر حملہ بول دیا تھا۔ اس وقت بھی بھارتی فوجیوں کو اپنے ساتھ فوجیوں کی لاشیں چھوڑ کر بھاگنا پڑا تھا۔ اور پھر آج کا واقعہ؟ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، یہ میرا خیال ہے پہلا واقعہ ہے جہاں بھارتیوں کو ایک ہی جگہ اتنا بھاری جانی نقصان اٹھانا پڑا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس لیے ہائی کمان نے فوری طور پر باندی پورہ کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کا ارادہ بدل دیا ہے، کیونکہ شاید وہ سمجھتے ہیں کہ باندی پورہ میں گولہ بارود کے انبار لگے ہوئے ہیں اور مجاہدین بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ ویسے باندی پورہ والے واقعے میں کمانڈر شمروز اور کمانڈر انگوری کا نام واضح طور پر لیا جا رہا ہے، اور حقیقت ہے یہ کارنامہ انہی دونوں نے انجام دیا ہے۔ سعید نے اس کے خاموش ہونے پر کہا، پہلی گولی کمانڈر شمروز نے چلائی تھی اور کمانڈر انگوری کی چلائی ہوئی آخری گولی نے لاتعداد فوجیوں کے پرخچے اڑا دیے تھے۔ کھانے کے بعد بطول اور انگوری نے دسترخوان سمیٹ لیا، اور اس کے تھوڑی ہی دیر بعد ریشم نے قہوہ تقسیم کر دیا۔ الائچی والا قہوہ بلا شبہ بے حد خوش ذائقہ تھا۔ باہر کی فضا میں گہرا سکوت اور سناٹا تھا۔ کبھی کبھار کسی کتے کی بھونکنے یا اکا دکا فائر کی آواز سے یہ سناٹا چند لمحوں کے لیے مجروح ہو جاتا، اور اس کے بعد پھر وہی گہرا سکوت چھا جاتا۔ انگوری پر اب غنودگی سی طاری ہونے لگی۔ وہ بطول کے ساتھ دوسرے کمرے میں چلی گئی، جبکہ ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہا۔ کشمیری سیاستدانوں کا کردار بھی زیر بحث آیا۔ یہ لوگ سوائے لیڈری چمکانے کے اور کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ان دنوں فاروق عبداللہ پھر برسر اقتدار تھا، وہ وزیر اعلیٰ تھا، اور اس کے زہریلے بیانات عوام میں مزید اشتعال پیدا کر رہے تھے۔ وہ تحریک آزادی کو کچلنے کی دھمکیاں دے رہا تھا۔ یہی وہ بے ضمیر آدمی تھا جس کے باپ نے کشمیر کاج سے غداری کی تھی اور کشمیر کی آزادی کا سودا کر کے بنیا حکمرانوں کے چلنوں میں بیٹھ گیا تھا۔ وہ کشمیر کا وزیر اعلیٰ تو بن گیا تھا، لیکن اس کی غداری سے کشمیری مسلمانوں کو جو نقصان پہنچا تھا اس کا ازالہ ممکن نہیں تھا۔ بیچارے معصوم کشمیری آج بھی اس کے گناہوں کی سزا بھگت رہے تھے۔ اگر شیخ عبداللہ کشمیر کاج سے غداری نہ کرتا تو آج کشمیر کی صورتحال مختلف ہوتی۔ فاروق عبداللہ اس کا بیٹا تھا، اس کی رگوں میں بھی غدار باپ ہی کا خون دوڑ رہا تھا۔ اس سے وفا کی کیا توقع کی جا سکتی تھی؟ ان دنوں وہ پھر برسر اقتدار تھا اور تحریک آزادی کو کچل دینے کی دھمکیاں دے رہا تھا۔ اس وقت رات کے 11 بج رہے تھے۔ دروازے پر دستک کی ہلکی سی آواز ابھری تو عبدالغفور فوراً ہی اٹھ کر باہر چلا گیا۔ 1 منٹ بعد ہی آنگن سے آوازیں سن کر میں نے دروازے سے باہر جھانکا۔ عبدالغفور کے ساتھ 2 اور آدمی کمرے کی طرف آ رہے تھے۔ ان میں ایک اشرف تھا اور دوسرا چہرہ میرے لیے اجنبی تھا۔ اس شخص نے پشت پر ایک بوری لاد رکھی تھی۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے بوری نیچے رکھ دی اور ہم سے ہاتھ ملانے کے بعد ایک طرف بیٹھ گیا۔ اشرف بھی ہاتھ ملا کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ کوئی دشواری تو پیش نہیں آئی؟ عبدالغفور نے پہلے اشرف اور پھر دوسرے آدمی کی طرف دیکھا۔ کرفیو کی وجہ سے ذرا لمبا چکر لگا کر آنا پڑا، اس کے علاوہ تو کوئی اور دشواری پیش نہیں آئی، دوسرے آدمی نے جواب دیا۔ ریشم بھی آوازیں سن کر آ گئی تھی۔ عبدالغفور نے
نے ان دونوں کے لیے کھانا نکالنے کو کہا تو وہ باری باری ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، آؤ بیٹا تم دونوں باورچی خانے میں ہی آ جاؤ، وہیں میرے پاس بیٹھ کر کھا لینا۔ وہ دونوں اٹھ کر ریشم کے ساتھ باورچی خانے میں چلے گئے۔ سعید اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے آ گیا اور بوری کے منہ پر بندھی ہوئی ڈوری کھولنے لگا۔ اس بوری میں ہمارے لیے وہ سب مشین گنیں تھیں جو ہم گاؤں میں داخل ہونے سے پہلے اشرف کے حوالے کر کے آئے تھے۔ بوری میں فاضل میگزین بھی تھے۔ سعید نے رائفلیں اور تمام میگزین نکال کر بوری طے کر کے ایک طرف رکھ دی۔ میں نے اپنی اور انگوری والی رائفلیں اٹھا لیں اور انہیں چیک کر کے دیوار کے ساتھ استادہ کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد اشرف اور اس کا دوسرا ساتھی حمید بھی کھانا کھا کر آ گئے۔ حمید بتا رہا تھا کہ شہر میں مکمل سناٹا ہے، پولیس بڑی تعداد میں گشت کر رہی ہے، اہم مقامات پر فوجی گاڑیاں بھی کھڑی ہیں۔ ان کے خیال میں رات کا باقی حصہ تو شاید خیریت سے گزر جائے، لیکن صبح ہنگاموں کا خطرہ ہے۔ وقت دھیرے دھیرے سے گزر رہا تھا، اگرچہ ہم سبھی بری طرح تھکے ہوئے تھے مگر نیند کسی کو نہیں آ رہی تھی۔ 2 بجے کے قریب دروازے پر ایک بار پھر دستک کی ہلکی سی آواز ابھری۔ دروازہ محض ایک انگلی سے مخصوص انداز میں بجایا گیا تھا۔ عبدالغفور فوراً ہی اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس مرتبہ 3 آدمی اس کے ساتھ اندر داخل ہوئے، ان میں ایک کمانڈر محب اللہ۔ اسے دیکھ کر ہم سب ہی احتراماً اٹھ کھڑے ہوئے۔ میں نے مسافے کے لیے کمانڈر کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اس نے مجھے کھینچ کر سینے سے لپٹا لیا اور میری پیشانی پر بوسے دینے لگا۔ میں نے پہلی بار جب تمہیں دیکھا تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ تم اپنی قوم اور اپنی وطن کے لیے بڑے کارنامے انجام دو گے۔ وہ میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، مجھے تمہاری تمام سرگرمیوں کی رپورٹس ملتی رہی ہیں، مجھے تم پر فخر ہے، پوری کشمیری قوم کو تم پر فخر ہے۔ اور وہ کہاں ہے ہماری بیٹی کمانڈر انگوری؟ انگوری سو گئی، جگا دوں؟ میری بجائے عبدالغفور نے کہا، نہیں سونے دو، صبح ملاقات کریں گے۔ کمانڈر محب اللہ نے کہا، آپ لوگوں کو بھوک لگ رہی ہوگی، کھانا تیار ہے، آپ لوگ منہ ہاتھ دھو لیں تو۔ کھانا اس وقت ہم نہیں کھائیں گے، قہوہ چلے گا، لیکن پانی پہلے پلا دیں، کمانڈر محب اللہ نے کہا۔ عبدالغفور کمرے سے چلا گیا اور ہم سب لوگ فرش پر بچھے ہوئے نمدے پر بیٹھ گئے۔ عبدالغفور ریشم کو قہوہ بنانے کے لیے کہہ کر واپس آ گیا اور محب اللہ کو شہر کی صورتحال کے بارے میں تفصیل سے بتانے لگا۔ تقریباً 20 منٹ بعد انگوری کو ٹرے اٹھائے کمرے میں داخل ہوتے دیکھ کر میں چونک سا گیا۔ اسے ساتھ ریشم نے جگا دیا تھا اور قہوہ بھی اس کے ہاتھ بھجوایا تھا۔ اس نے قہوے کی ٹرے ہم سب کے درمیان رکھ دی۔ کمانڈر محب اللہ نے صرف ایک نظر اس کی طرف دیکھا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ انگوری نے اسے سلام کیا تو کمانڈر محب اللہ نے اسے سینے سے لگا لیا اور اس کی پیشانی پر بوسے دینے لگا۔ کمانڈر کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر میرا دل بھی ابھر آیا۔ ہمیں تم پر فخر ہے بیٹی، کمانڈر محب اللہ کہہ رہا تھا۔ ہمیں اس ماں پر بھی فخر ہے جس نے تم جیسی بیٹی کو جنم دیا۔ کشمیر کی قسمت اب بدلنے والی ہے۔ وہ وقت اب زیادہ دور نہیں جب اس وادی میں گولیوں کی سنسناہٹ اور توپوں کی گنگرج کی بجائے آزادی کے نغمے گونجیں گے اور فضا بارود کے دھوئیں اور زہریلی بو کی جگہ پھولوں کی محصور کن خوشبو سے مہک اٹھے گی۔ زندہ باد کشمیر کی بیٹی۔ ہم سب بیٹھ گئے اور پھر قہوے کی چسکیوں کے دوران کمانڈر محب اللہ ہمیں اپنے منصوبے سے آگاہ کرنے لگا جس کے لیے ہمیں یہاں لایا گیا تھا۔ میں کمانڈر محب اللہ کی باتیں سن کر کانپ اٹھا۔ بڑا ہی خوفناک منصوبہ تھا۔ آج سے ٹھیک 1 ہفتے بعد کمانڈر محب اللہ اپنے منصوبے کی تفصیل بتاتے ہوئے کہہ رہا تھا، اسلحہ اور گولہ بارود کی ایک بہت بڑی کھیپ سری نگر سے کارگل بھیجی جانے والی ہے۔ انگوری بھی میرے قریب ہی بیٹھی تھی اور ہم سب بڑی توجہ سے کمانڈر محب اللہ کی باتیں سن رہے تھے۔ وہ بات جاری رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، یہ فوجی قافلہ 30 بڑے ٹرکوں اور 4 جیپوں پر مشتمل ہوگا۔ 28 ٹرکوں میں گولہ بارود ہوگا جبکہ 2 ٹرکوں میں مسلح فوجی ہوں گے۔ ایک ٹرک قافلے کے آگے ہوگا اور ایک پیچھے۔ 4 جیپوں پر بھی مسلح فوجی ہوں گے، 2 جیپیں آگے اور 2 جیپیں پیچھے۔ ان جیپوں اور ٹرکوں پر لائٹ اور ہیوی مشین گنیں نصب ہوگی۔ ایک ٹرک پر 4 مشین گنیں جس کے رخ چاروں طرف ہوں گے۔ جیپوں پر لگی ہوئی لائٹ مشین گنوں کو بھی یہی صورتحال ہوگی۔ اس کا مطلب ہے کہ کسی گڑبڑ کی صورت میں وہ چاروں طرف آزادی سے فائر کھول سکیں گے۔ کمانڈر ایک لمحے کو خاموش ہوا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، کارگل کے حالات بتدریج خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک طرف سے ہمارے مجاہد بھائیوں نے بھارتی فوجیوں پر دباؤ ڈال رکھا ہے، وہ موقع ملتے ہی بھارتی فوجی چوکیوں پر حملہ کر کے یا تو انہیں تباہ کر رہے ہیں یا بھاری نقصان پہنچا رہے ہیں۔ دوسری طرف سے کنٹرول لائن کے اس پار سے پاکستانی فوج بھارتیوں پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ کارگل میں بھارتی فوج اندھا دھند گولہ بارود جمع کر رہی ہے۔ اس طرح انہیں کچھ دشواریاں بھی پیش آ رہی ہیں۔ سری نگر ہائی کمان نے فوری طور پر گولہ بارود کی ایک بھاری کھیپ کارگل پہنچانے کا انتظام کیا ہے۔ کچھ گولہ بارود تو ہوائی جہاز کے ذریعے پہنچایا جا رہا ہے اور کچھ ٹرکوں کے ذریعے بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پہلا قافلہ ٹھیک 1 ہفتے بعد آج ہی کے دن صبح سویرے سری نگر سے روانہ ہوگا۔ اس طرح گولہ بارود سے لدا ہوا یہ قافلہ 52 میل کا فاصلہ طے کر کے صبح 9 بجے کے قریب سونا مارگ پہنچے گا۔ فاصلہ اگرچہ زیادہ نہیں مگر راستہ نہایت خطرناک حد تک پرپیش ہونے کی وجہ سے قافلے کی رفتار زیادہ تیز نہیں
होगी। इस तरह इस काफिले को 52 मील का फासला तय करने में 3 घंटे लगेंगे। मेरी इत्तला के मुताबिक श्रीनगर से सोनामार्ग तक जहाँ रास्ता बहुत ज़्यादा खतरनाक है और मुजाहिदीन के हमले का खतरा है, वहाँ काफिले की हिफाजत के ख्याल से एक दिन पहले आरजी फौजी चौकियाँ कायम कर दी जाएंगी। सोनामार्ग से आगे कुछ इलाका ऐसा है जहाँ हिफाजती चौकियाँ नहीं हैं। वो खामोश होकर बारी बारी हमारी तरफ देखने लगा, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा, हमारे पास 2 ऑप्शन हैं। एक तो ये कि सोनामार्ग से ठीक 3 मील आगे एक ऐसी जगह है जहां हम अपने मोर्चे कायम कर सकते हैं। यहाँ से हम दरिया के रास्ते और नॉर्थ गारों की तरफ और वहां से पहलगाम की तरफ निकल सकते हैं। या फिर वो एक बार फिर खामोश हो गया। हम सब की नज़रें उसके चेहरे पर मरकूज थीं। वो बात जारी रखते हुए कहने लगा, या फिर दुर्राए जोजिला या इससे चंद मील पहले बेताल के मुकाम पर हम उस काफिले को अपना निशाना बना सकते हैं। बेताल से भी हमें पहलगाम की तरफ निकलने का रास्ता मिल सकता है। अब ये तय करना है कि इस काफिले पर हमला करने के लिए किस जगह का इंतखाब किया जाए। 30 ट्रक और 4 जीपें। मैंने कमांडर मुहिबुल्लाह के खामोश होने पर कहा, बहुत बड़ा काफिला होगा। हमारे ग्रुप में कितने आदमी शामिल होंगे? तकरीबन 40। कमांडर मुहिबुल्लाह ने जवाब दिया। जिस जगह का भी इंतखाब किया जाएगा, हमारे आदमी सड़क के दोनों तरफ पहाड़ियों से हमला आवर होंगे। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।